बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले तो हम बात करेंगे जो जस्टिस मंसूर इशा के लिए आज मुबैना तौर पर नया सरप्राइज़ तैयार है। सुप्रीम कोर्ट के एडिशनल रजिस्ट्रार डट गए हैं। ये क्या मामला है, इस बड़ी ख़बर से अपने व्लॉग का आगाज़ करेंगे और इसके बाद हम बात करेंगे जो इमरान खान के प्लान पर हुकूमत ने अपना प्लान तैयार किया है। खान साहब का क्या प्लान था, हुकूमत का अब क्या प्लान है खान साहब के प्लान को काउंटर करने के लिए, फिर इस खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर नाज़रीन हम आएंगे जो नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ओहदे का जो हल्फ उठाया है और इस हल्फ बर्दारी की तकरीब के बाद जो पहली स्पीच थी डोनाल्ड जे ट्रंप की, उस तकरीर में बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के लिए एक बड़ी अहम खबर है। वह अहम खबर नाज़रीन क्या है, उसकी तफसीलात पर भी आप नाज़रीन के साथ बात करेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज़ करने से पहले आप चाहने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। तो आज नाज़रीन कोई 9:30 या 10 बजे जो तौहीन अदालत शोकास नोटिस का जो मुकदमा जस्टिस मंसूर इशा साहब की अदालत में समाअत के लिए फ़िक्स किया गया है, गो के कोई अभी तक मैंने इस केस के हवाले से जो मैंने देखा है कि कोई तहरीरी जवाब नज़र अब्बास साहब ने तैयार नहीं किया है। लेकिन आज उनको बुलाया गया है ज़ाती हैसियत में। लेकिन उनकी अदालत में हाज़िरी से पहले जो अदालत उज़्मा में चंद बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, उसमें एक तो नाज़रीन जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने अपना बेंच जो है वो डीलिस्ट कर दिया है। यानी आज से लेके जुमे के दिन तक जो मुख्तलिफ केसेस की अपने कमरा अदालत नंबर 1 में याहिया अफरीदी साहब ने समाअत करनी थी, आज वहाँ पे समाअत नहीं होगी। और आज कमरा अदालत नंबर 1 में जस्टिस मंसूर इशा का बेंच लगेगा। यानी याहिया अफरीदी साहब की अदम मौजूदगी में अब कमरा अदालत में जस्टिस मंसूर इशा साहब बैठेंगे और अपने मुकदमात की समाअत करेंगे। आयशा मलिक साहबा को फैमिली मैटर्स दे दिए गए हैं और बज़ाहिर नाज़रीन ऐसा लगता है, बताने वाले तो ज़राए बताते हैं कि शायद 2 से 3 दिन के बाद जस्टिस अफरीदी साहब अपने अदालत में वापस आ जाएंगे। लेकिन ये भी नाज़रीन वाइब्स आ रही हैं कि शायद अब आइंदा आने वाले दिनों में मंसूर इशा साहब को 2 रुकनी बेंच ही मिले और आयशा मलिक साहबा को भी 2 रुकनी बेंच मिले। और ये भी ऐसा लग रहा है कि शायद आयशा मलिक साहबा जो हैं फैमिली मैटर या इससे इस नोयत के केसेस उनके सामने फिक्स किए जाएं। लेकिन बहरहाल जो कुछ भी होगा आइंदा आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। एक ख़त की भी बाज़गश्त है कि शायद सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस ने, और वो मंसूर शाह साहब का बेंच बताया जा रहा है लेकिन कंफर्मेशन नहीं है, कि कोई लेटर भी 3 जजेस की जानिब से याहिया अफरीदी साहब को लिखा गया है। लेकिन आज जो एडिशनल रजिस्ट्रार साहब को बुलाया गया है तौहीन अदालत के शोकास नोटिस में, आपको बताते चलें जो मेरी इत्तलात हैं, नज़र अब्बास साहब अभी भी अलील हैं और शायद आज वो कमरा अदालत में अदालत के बायस पेश ना हो सकें। ज़ाहिर सी बात है कि बंदा बीमार है तो अपना इलाज मुआवजा ही कराएगा, तो शायद उनकी तरफ से कोई तहरीरी दरख्वास्त आ जाए। लेकिन अगर जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ और सुबह तक अगर नज़र अब्बास साहब की तबीयत बेहतर होती है तो हो सकता है कि वो पेश भी हो जाएं। लेकिन आज अगर वो पेश हो जाते हैं तो जो हमें इस ज़राए से पता चला है जो जवाब होगा नज़र अब्बास साहब का, वो नाज़रीन बड़ा सरप्राइज़ कर देने वाला होगा। मैंने अपने ज़राए से पूछा कि क्या जवाब होगा, तो ज़राए ने मुझे जवाब नहीं दिया एग्जैक्टली। लेकिन उनकी बातों से जो मैं अंदाज़ा कर पाया उसमें नाज़रीन मुझे
मैं अपना अंदाज़ा ही आपके सामने रख सकता हूँ कि शायद नज़र अब्बास साहब अगर पेश होते हैं तो वो पेश होकर ये जवाब देंगे कि जनाब के बेंच का जो ऑर्डर था वो रजिस्ट्रार ऑफिस ने कंप्लाई विद कर दिया है, अमल दरामद कर दिया है, और हमने आपके ऑर्डर के ऊपर नोट बना के कमेटी को भिजवाया था और कमेटी की तरफ से बेंच तब्दील करके केस समाअत के लिए लगाने का कहा गया। अब बेंच कमेटी ने दे दिया है कॉन्स्टिट्यूशनल, और 26वीं आईनी तरमीम के बाद बेंच बनाने का अख्तियार कमेटी का है। और ये कल मंसूर इशाद साहब ने भी कमरे अदालत में बात की कि बेशक बेंच तब्दील कर देते लेकिन केस मुकर्रर तारीख पर लगा देते। तो नज़र अब्बास साहब आके यही कहेंगे कि हमने ऑर्डर कंप्लाई विद कर दिया है, नोट बना के कमेटी को भिजवा दिया है, कमेटी ने इंटायरली सारा बेंच ही चेंज करके ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को मामला भिजवा दिया है, और ये केस अब 26वीं आईनी तरमीम की दरख्वास्तों के साथ सुना जाएगा। 8 रुकनी बेंच है, तो 8 रुकनी बेंच की अवेलेबिलिटी को देखते हुए ये केस 27 जनवरी को ज़ेर समाअत आने जा रहा है। अब उसके बाद कोई माफ़ी तलाफ़ी अगर होती है, नज़र अब्बास साहब गैर मशरूत तौर पे माफ़ी मांग लेते हैं, नहीं मांगते, या मंसूर इशाद साहब उनके ख़िलाफ़ केस प्रोसीड करने का फ़ैसला करते हैं और तौहीन अदालत का शोकास नोटिस विड्रॉ नहीं करते, डिस्चार्ज नहीं करते और कन्विक्ट कर देते हैं फ़र्ज़ करें नज़र अब्बास साहब को, तो इस सूरत में नज़र अब्बास साहब के पास जो ऑप्शन होगा वो नाज़रीन ऑप्शन ये होगा कि वो इस कंटेम्प्ट की कन्विक्शन के ख़िलाफ़ जो है इंट्रा कोर्ट अपील दायर करें। जब नाज़रीन वो इंट्रा कोर्ट अपील दायर करेंगे तो उस अपील की फिक्सेशन का फ़ैसला, ज़ाहिर सी बात है कि एडिशनल रजिस्ट्रार और सुप्रीम कोर्ट का, तो वो इंट्रा कोर्ट अपील फौरी दायर भी होगी, फौरी समाअत के लिए मुकर्रर भी होगी, फौरी बेंच भी बनेगा, शायद फौरी रिलीफ भी मिल जाए। तो इंट्रा कोर्ट अपील का ऑप्शन जो है वो नज़र अब्बास साहब के पास मौजूद होगा। लेकिन नाज़रीन आज की समाअत में जो होगा सो होगा, वो तो नेक्स्ट वीडियो लॉग में आपके साथ डिटेल शेयर करेंगे। लेकिन नाज़रीन जो इमरान खान साहब ने प्लान बनाया था ना कि 8 फरवरी को यौम सयाह बनाया जाएगा, तो हुकूमत ने इमरान खान साहब के इस प्लान को काउंटर करने के लिए जो पैरेलल अपना प्लान तरतीब दिया है, यानी खान साहब ने तो कह दिया ना कि हम यौम सयाह बनाएंगे, और इस ऐलान पर एग्जीक्यूशन के लिए गंडापुर साहब ने 8 फरवरी को खैबर पख्तूनख्वा में पहिया जाम हड़ताल का यौम सयाह का ऐलान कर दिया है। लेकिन हुकूमत नाज़रीन इस प्लान के मुकाबले में ये मनसूबा लेके आई है कि हम 8 फरवरी के दिन को यौम तामीर व तरक्की के तौर पे मनाएंगे। यानी एक तरफ जहाँ PTI मुल्क का पहिया जाम करने, मुल्क में यौम सयाह बना के माशी तौर पे हुकूमत को, कौमी ख़जाने को थोड़ी हद तक, ज़्यादा हद तक जुज़वी तौर पे नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेगी, तो वहीं हुकूमत का जो प्लान है कि हम इस दिन को जो है तामीर व तरक्की, कौमी तामीर व तरक्की के तौर पे मनाएंगे। तो देखते हैं कौन कितना कामयाब होता है। लेकिन आज बज़ाहिर ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब की जो चालें थी, इमरान खान साहब की चालें नाकाम हो गई, बल्कि वो चालें इमरान खान साहब को उल्टी पड़ गई। मामला क्या है नाज़रीन, सबसे पहले तो डोनाल्ड ट्रंप ने जो तकरीर की, नाज़रीन पहले तो उस तकरीर के मंदरजात में आपके सामने रखूँगा। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि आज मेरे हल्फ उठाने के बाद अमेरिका की तरक्की के दौर का आगाज़ होगा, यानी गोल्डन एरा का आगाज़ होगा। और फिर एक एक करके अपने ऐलानात डोनाल्ड ट्रंप ने गिनवाए कि आज मैं ये ऐलानात एमरजेंसी अहकामात के ऑर्डर पे सिग्नेचर करने जा रहा हूँ। अब उसमें एक तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने यह ऐलान किया कि जो अमेरिकन जनूबी सरहदें हैं वहाँ पर एमरजेंसी इम्पोज कर दी, और एमरजेंसी के साथ साथ उन्होंने कहा कि जो गैर कानूनी बाशिंदे अमेरिका में हैं, जो जुराइम पेशा अनासर हैं, अफराद हैं, उनको फौरी तौर पे बेदखल किया जाएगा, अमेरिका से निकाला जाएगा। अच्छा, अमेरिका गैर कानूनी बाशिंदों को निकाल रहा है, जुराइम पेशा अनासर को निकाल रहा है। हमारे मुल्क में हमेशा बात होती है कि अफ़गानी, और वो अफ़गानी जो जुराइम पेशा हैं, मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल क्रिएट करते हैं, स्ट्रीट क्राइम में, चोरी डकैती में मुलव्वस हैं, उन्हें निकाला जाए। तो यहाँ पर हमारे अपने लोग जो है हुकूमत के इस फैसले के खिलाफ हो जाते हैं। लेकिन बहरहाल
ڈونلڈ ٹرمپ نے غیر قانونی تارکین وطن اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی اور ان کے خلاف یہاں تک کہ جو منظم گروہ ہیں دہشت گردی کے یا جرائم پیشہ افراد کے، ان کے خلاف فوج استعمال کرنے کا بھی اعلان کیا۔ دوسرا اعلان ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کیا کہ سابق صدور پہ تنقید کی کہ جو مسائل تھے سابقہ حکومتیں ان کو حل کرنے میں ناکام ہوئی۔ پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بات کا اعلان بھی کیا کہ جو سینسرشپ ہے حکومت کی طرف سے، اس سینسرشپ کا بھی خاتمہ کیا جائے گا اور جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اس کو بحال کیا جائے گا۔ امریکی صدر نے کہا کہ ہمارے جو دشمن ہیں امریکہ کے، ان کو شکست دی جائے گی۔ ٹیکسس میں ایک کمی کا ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا اور یہ بھی کہا کہ جو گلف آف میکسیکو ہے اس کا نام تبدیل کر کے گلف آف امریکہ رکھا جائے گا۔ اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ مریخ پر انسانی مشن بھی بھیجا جائے گا۔ اور پیناما کینال، جس پر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یہ ہم نے پیناما کو دی تھی لیکن چین اس کو استعمال کر رہا ہے، اب پیناما کی کینال ہم واپس لیتے ہیں اور کسی کو اس کے استعمال کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ نواں اعلان ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کیا کہ امریکی فوج کو دنیا کی بہترین فوج بنائیں گے، امریکہ دوبارہ سے دنیا بھر میں سب سے بڑا مینوفیکچرنگ والا ملک بنے گا، تجارت میں اصلاحات لے کے آئیں گے۔ 10واں اعلان کیا کہ امریکہ کسی جنگ کا حصہ نہیں بنے گا، اور 11واں اعلان ڈونلڈ ٹرمپ کا تھا مہنگائی کے حوالے سے کہ امریکی عوام کو مہنگائی سے نجات دلائیں گے۔ اب 12واں اعلان جو پاکستان تحریک انصاف توقعات لگا کے بیٹھی تھی کہ کوئی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے یہ اعلان بھی کریں گے، صدارتی آرڈر جاری کریں گے فری عمران خان کا، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے فری عمران خان کا کوئی اعلان نہیں کیا۔ تحریک انصاف دیکھتی رہ گئی، بلکہ ہکا بکا رہ گئی۔ اور جتنے اعلانات ڈونلڈ ٹرمپ نے کیے ہیں، یہ ناظرین تمام اعلانات یہ بتاتے ہیں کہ آئندہ آنے والے چند مہینوں میں، یہ میرا انالیسز ہے، میری رائے ہے کہ جتنے اہم اور بڑے اعلان، تعمیری اعلان ڈونلڈ ٹرمپ نے کیے ہیں، اس کے بعد تو انہیں کافی عرصہ ان اعلانات کی تکمیل میں، ان کی ایگزیکیوشن پہ لگے گا۔ یعنی جو پرائمری فوکس ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا، وہ امریکہ میں خوشحالی، ترقی اور امریکہ کو مزید مضبوط بنانے کے حوالے سے ہے، امریکہ کے انٹرنل معاملات کے حوالے سے ہے، امریکہ کی سرحدوں، بارڈرز کے حوالے سے ہے۔ تو پھر خان صاحب کہاں پہ فال کرتے ہیں؟ بظاہر تو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ایسا کوئی اشارہ بھی نہیں دیا۔ لیکن ناظرین، جو چالیں عمران خان صاحب نے ترتیب دیں، تحریک انصاف نے جو پلانز بنائے، وہ تمام پلانز ناظرین دھرے کے دھرے رہ گئے۔ وہ تمام جو چالیں تھیں ناظرین، وہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو الٹی پڑ چکی ہیں۔ ایک تو ناظرین ہم نے یہ دیکھا کہ مختلف مواقعوں پر جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف امریکہ میں کمپین چلائی گئی، ڈیجیٹل کمپین چلائی گئی، منی ٹرکس پہ، مختلف میٹرو کے سٹاپس پہ، جس میں قومی سلامتی کے اداروں کے، فوج کے، اسٹیبلشمنٹ کے جو نامور عہدیداران ہیں ان کی تصویریں لگا کے پروپیگنڈا کیا گیا، منظم منفی کمپین ان کے خلاف چلائی گئی۔ یہ تدبیر ناظرین ایسے منفی یا الٹی پڑی ہے تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کو کہ اب امریکہ کے چوراہوں پر، امریکہ کے میٹرو اسٹیشن پہ، امریکہ کی مختلف ایسی پرومیننٹ جگہوں پر عمران خان صاحب کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کیس کے بعد اسی طریقے سے ڈیجیٹل کمپین چل رہی ہے کہ یہ مسٹر کلین، اور مسٹر کلین جو ہے اسے عدالت نے کرپشن اور کرپٹ پریکٹس کا مرتکب قرار دیا۔ یعنی جو آپ اپنے مخالفین کے خلاف کر رہے تھے، جنہیں اپنا مخالف سمجھ کے ان کے خلاف کمپین چلا رہے تھے، اب ان کے جو چاہنے والے ہیں وہ وہی کمپین عمران خان صاحب کے خلاف وہاں پر امریکہ میں لانچ کر چکے ہیں۔ دوسرا ناظرین، جو ٹویٹر پہ کرٹکس ہیں عمران خان صاحب کے، ان کا راستہ روکنے کے لیے، ان کی فریڈم آف سپیچ کے آگے بند باندھنے کے لیے جو تحریک انصاف نے پلان بنایا، تحریک انصاف کے ووٹر سپورٹر چاہنے والوں نے، خاص طور پہ جو برطانیہ میں مقیم ہیں، کہ جو بھی عمران خان صاحب کے خلاف، تحریک انصاف کے خلاف ٹویٹ کرتا ہے اسے ہم رپورٹ کریں گے، نیگیٹو رپورٹ کریں گے، تو اس کی ریچ کم ہو جائے گی۔ وہ بھانڈا بھی ناظرین پھوٹ گیا۔ اب سوشل میڈیا پہ جو وہ اپنے مخالفین کے خلاف، عمران خان تحریک انصاف کے کرٹکس کے خلاف کر رہے تھے، اب جو خان صاحب کے مخالفین ہیں وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ وہ کر رہے ہیں۔
یعنی اپنا بنایا گیا منصوبہ اب تحریک انصاف کے خلاف استعمال ہو رہا ہے۔ دوسرا ناظرین، جو ایک نیا دفاع لے کے آئے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں، کوئی منی ٹریل نہیں، کوئی جواز نہ بنا، کوئی دفاع نہ بنا، 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ کی سزا کے خلاف اب جو برٹش کورٹ کا فیصلہ لے کے آئے تھے، وہ برٹش کورٹ کا فیصلہ تو عمران خان صاحب نے، بشرا بی بی صاحبہ نے کبھی کسی عدالتی فورم پہ یا جج ناصر جوید رانہ کے سامنے وہ دفاع لیا ہی نہیں۔ اب ناظرین خبر یہ ہے کہ این سی اے سے ایک پاکستانی صحافی نے بات کی اور ان سے پوچھا کہ جو پیسہ باہر پاکستان کو بھیجا گیا تھا وہ کیا آپ نے سپریم کورٹ کو دیا تھا یا حکومت پاکستان کو دیا تھا؟ تو اس صحافی کے سوال پر این سی اے نے جواب دیا ہے کہ پیسہ حکومت پاکستان کو دیا گیا تھا، سپریم کورٹ کو نہیں دیا گیا تھا۔ اور یہ ناظرین خبر کل دنیا نیوز پہ کامران شاہد کے پروگرام میں دی گئی ہے۔ تو جب یہ واضح ہو گیا کہ پیسہ اسٹیٹ آف پاکستان کے پاس تھا، تو جتنی انہوں نے چالیں منصوبے ترتیب دیے، یہ بھی ناظرین الٹے پڑ گئے۔